नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब बच्चे ठीक है? जी। जवाब इसका ये होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हम कहेंगे तो इसमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा हो गया और उसके बाद मैं ठीक हूँ तो आपने अपना जवाब दे दिया। तो आइंदा हमारी ज़ुबानों पर इस तरह हो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जब अल्लाह ताला से बंदा किसी नेमत का शुक्रिया अदा करता है तो अल्लाह ताला वो नेमत बढ़ा देते हैं। तो हमने आइंदा से अपने ज़ुबान पर अल्हम्दुलिल्लाह से इसका जवाब देना है। तो आज की वीडियो में हम रिकॉर्ड करेंगे नमाज का सबक। हमारे बच्चों को नमाज का सबक आता हो तो इसके लिए ये वीडियो हमने रिकॉर्ड कर दी है ताकि हमारे बच्चे नमाज का सबक उसको याद हो। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं अल्लाह अकबर से। तो इसको कहते हैं तकबीर तहरीमा। तो मैं पढ़ूंगा, आप लोगों ने मेरे पीछे पढ़ना है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उसके बाद पढ़ते हैं जो सुबहानक अल्लाहुम्मा हम पढ़ते हैं, इसका नाम है सना। सना सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। इसके बाद अऊज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं और अऊज़ु बिल्लाह का नाम है तअव्वुज़। कोई हमसे पूछे या कहीं भी हमारे टेस्ट हो, हमें कहते हैं तअव्वुज़ तस्मिया पढ़े तो तअव्वुज़ कहते हैं अऊज़ु बिल्लाह को। तो इस सना के बाद पढ़ते हैं तअव्वुज़। पढ़ो तअव्वुज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसके बाद पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसका नाम है सूरतुल फातिहा। सूरतुल फातिहा यह कुरान मजीद की पहली सूरत है। जहां से हमारा कुरान मजीद शुरू होता है तो पहले पेज पे सूरतुल फातिहा लिखा है। तो पढ़ो सूरतुल फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। पहले वाला है इय्याक नअबुदु, दूसरा वाला व इय्याक। पहले वाला इय्याक नअबुदु, दूसरे वाला व इय्याक नस्तईन। दोबारा ये वाला इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. चूंकि सूरतुल फातिहा एक दुआ है तो इसके बाद पढ़ते हैं आमीन। क्या पढ़ते हैं? आमीन। ये चूंकि हमने सूरतुल फातिहा में अल्लाह ताला से सीधे रास्ता की दुआ की है तो उसके बाद आमीन पढ़ते हैं। क्या पढ़ेंगे? आमीन। मत के साथ आमीन। इसके बाद नमाज में आप कोई भी सूरत या कोई भी आयतें पढ़ सकते हैं, लेकिन चूंकि आमतौर पर हम आम लोग या छोटे बच्चे सूरतुल इखलास ज्यादा पढ़ते हैं, इसीलिए हम सूरतुल इखलास पढ़ लेते हैं। सूरतुल इखलास। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद
يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. الله أكبر. یہ اس کیفیت کو جب بندہ سیدھا کھڑا ہو اس سے رکوع کی طرف جھکے اس کو رکوع کہتے ہیں. تو ہم سے کوئی اگر کہیں ٹیسٹ لے کہ رکوع کے تسبیحات سناؤ تو یہ وہ پہلا جو جھکنا ہے اس کو رکوع کہتے ہیں. اس وقت پڑھتے ہیں اس کے تسبیحات ہے سبحان ربی العظیم سبحان ربي العظيم سبحان ربی العظیم سبحان ربي العظيم سبحان ربی العظیم. سبحان ربي العظيم. اس کو 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ اس طرح کے عدد کوئی بھی پڑھ سکتے ہو. اگر آپ اپنا نماز خشوع خضوع والا اور لمبا بنانا چاہتے ہیں تو اس کو زیادہ سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر سیدھا کھڑا ہو بندہ سیدھا ہوگے اور اس وقت پڑھتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ سمع الله لمن حمده حمدہ حمده ربنا لك الحمد. ربنا لك الحمد. اس کیفیت میں ربنا لك الحمد اور اللہم ربنا لك الحمد دونوں پڑھ سکتے ہیں. اور اس کی جگہ ربنا ولک الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں اور اللہم ربنا ولک الحمد بھی پڑھ سکتے ہیں. کوئی اگر ہمارے سامنے اس طرح پڑھے تو ہم یہ نہ کہے کہ آپ نے تو غلط پڑھ لیا یا ہمیں تو اس طرح قاری صاحب نے نہیں پڑھایا. تو ہم اگر سعودیت میں چلے جائے تو ادھر اکثر یعنی اس طرح ہمیں زیادہ دیکھنے کو ملے گا. تو نماز یہ سارے ٹھیک ہے, اس پہ بندہ کوئی کسی پہ کفر وغیرہ کا فتویٰ نہیں لگا سکتے کہ خدا نہ کرے آپ اس طرح. تو چاروں ربنا لک الحمد ربنا ولک الحمد اور اللہم ربنا لک الحمد اللہم ربنا ولک الحمد یہ سارے الفاظ ٹھیک ہے. اس کے بعد بندہ سجدے میں چلا جاتا ہے. بندہ سیدھا کھڑا ہے اور اللہ اکبر کہہ دیا اور بندہ سجدے میں چلا جاتا ہے. تو کیفیت چینج کرنے کے لیے اس کو پڑھتے ہیں اللہ اکبر الله أكبر. اور بندہ سجدے میں چلے جائے تو سجدے کے تسبیحات اگر کوئی ہم سے پوچھے تو اس وقت پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلی سبحان ربي الأعلى. سبحان ربی الاعلی سبحان ربي الأعلى. سبحان ربی الاعلی سبحان ربي الأعلى. اللہ اکبر. الله أكبر. ویسے تو نماز میں بندہ دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہوتا ہے لیکن چونکہ نماز کا سبق ریکارڈ کر رہے ہیں یا دوسرا سجدے میں جاتا ہے پر ہم وہ دوسرا سجدہ پہلے کی طرح چونکہ سیم ہیں اسی لیے دوسرے سجدے والے الفاظ نہیں دہراتے, بس سجدے میں یہی الفاظ پڑھتے ہیں. اور سجدے سے جب دوبارہ بندہ بیٹھنا ہوتا ہے آگے نماز جو پڑھتا ہے تو اس کے لیے کیفیت چینج کرنے کے لیے بولتے ہیں اللہ اکبر. الله أكبر. اب اتحیات پہ ہم بیٹھ گئے اور اتحیات کے وقت پڑھتے ہیں تشہد پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد درود شریف پڑھتے ہیں پھر دعا پڑھتے ہیں. تو سب سے پہلے التحیات للہ التحيات لله والصلوات والصلوات والطیبات والطيبات. السلام علیک السلام عليك ایہا النبی أيها النبي ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورحمة الله وبركاته. السلام علینا السلام علينا وعلى عباد اللہ الصالحین. وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا
बाद पढ़ते हैं दरूद शरीफ। दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला कमा सल्लैत अला इब्राहीम इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला इब्राहीम إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك اللهم بارك على محمد وعلى على محمد وعلى آل محمد آل محمد كما باركت على كما باركت على إبراهيم إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد इसके बाद पढ़ते हैं दुआ। दुआ में बाज लोग रब्बी जअलनी पढ़ते हैं, बाज लोग अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना पढ़ते हैं। तो दोनों सही है। पहले हम रब्बी जअलनी पढ़ते हैं, उसके बाद दूसरा भी रब्बी जअलनी رب اجعلني मुक़ीमस सलाती مقيم الصلاة वमिन ज़ुर्रियती ومن ذريتي ذुर्रियती ذريتي रब्बना व तक़ब्बल दुआ ربنا وتقبل دعاء وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب और दूसरा रब्बना भी पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा रब्बना اللهم ربنا आतिना फिद दुनिया آتنا في الدنيا हसनतन व फिल आखिरति حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار حسنة وقنا عذاب النار وقنا है लफ्ज وقنا عذاب النار। وقنا عذاب النار इसके बाद पहले दाएं तरफ सलाम पढ़ते हैं, फिर बाएं तरफ उस वक्त पढ़ते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। السلام عليكم ورحمة الله अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। السلام عليكم ورحمة الله। यहाँ तक हमारा नमाज का इब्तिदाई हिस्सा कंप्लीट हुआ। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।